इस नए वजाहती प्रोग्राम में खुशामदीद। आज हम बिल्कुल सीधी बात करेंगे और इंसानी रवैयों की उन पेचीदगियों को समझेंगे जिन पर बात करना अक्सर मुश्किल होता है। हमारा मकसद इंसानी फितरत को डीकोड करना और एक ऐसा नफ्सियाती टूल किट बनाना है जिसकी मदद से हम दफ्तरों में मौजूद जहरीले समाजी रवैयों से बआसानी निमट सकें। हम पर्दे के पीछे छुपी उन हकीकतों को बेनकाब करेंगे जो अक्सर हमारी प्रोफेशनल लाइफ को खामोशी से डैमेज कर रही होती हैं। तो अपनी पूरी तवज्जो स्क्रीन पर रखिएगा, क्योंकि आज का ये तज्जिया चीज़ों को देखने का हमारा नज़रिया बिल्कुल बदल देगा। चलें शुरुआत एक बहुत ही अहम और कड़वी हकीकत से करते हैं। जो कुछ बज़ाहिर साफ और सीधा नज़र आता है, अक्सर अंदर से उसके बिल्कुल बरक्स होता है। काम की जगहों पर सिर्फ ज़ाहिरी शक्लो सूरत या बातों पर भरोसा कर लेना कितना ख़तरनाक हो सकता है, ये हम सब कभी ना कभी भुगत चुके हैं। हम अक्सर मान लेते हैं कि लोग बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे वो नज़र आते हैं, लेकिन जब हम गहराई में देखते हैं तो पता चलता है कि हकीकत कुछ और ही है। ख़ास तौर पर प्रोफेशनल ज़िंदगी में इस ज़ाहिरी पर्दे के पीछे देखना सीखना हमारे लिए इंतहाई ज़रूरी है। आज का हमारा रोड मैप कुछ यूं है। पहले हम जहरीली खसूसियात की हकीकत को समझेंगे, फिर 3 इब्तदाई पेशावराने रेड फ्लैग्स पर बात करेंगे। इसके बाद सतही फैसलों का जाल, बुरा रवैया बमुकाबला जहरीले पैटर्न्स, मजलूम और इल्ज़ाम तराश का किरदार, और आखिर में देखेंगे कि इन तल्ख हकीकतों का सामना कैसे किया जाए। तो आइए अपने पहले हिस्से की तरफ बढ़ते हैं, जहरीली खसूसियात की हकीकत और काम की जगह का असल चेहरा। ये एक हकीकत है कि मनफी रवैये रोज़मर्रा की मीटिंग्स में बहुत गहराई तक शामिल हो चुके हैं। ज़रा पीर की सुबह होने वाली किसी भी मीटिंग का तसव्वुर करें। हम कितनी जल्दी उस शख्स को ज़हीन और काबिल मान लेते हैं जो सिर्फ ऊंची आवाज़ और पूरे एतमाद से बात कर रहा होता है। हम अक्सर आवाज़ के हुजूम को काबिलियत समझने की बड़ी गलती कर बैठते हैं। हकीकत तो यह है कि जो लोग बगैर सोचे समझे बोलते हैं, उनमें सेल्फ अवेयरनेस यानी खुद आगाही की शदीद कमी होती है। वो किसी मसले की पेचीदगी को नहीं समझते, बस बोलना शुरू कर देते हैं। और चूंकि हम सब एतमाद से मुतासिर हो जाते हैं, इसलिए ये खोखलापन शुरू में सबको बेवकूफ़ बना देता है। अब आते हैं दूसरे हिस्से पर, 3 इब्तदाई पेशावराना खतरे की अलामात, यानी वो रेड फ्लैग्स जिन्हें पहचानना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ सबसे अहम बात आती है। अगर इन मखसूस अलामात को जल्दी पहचान लिया जाए तो आगे चलकर बहुत सी परेशानियों से बचा जा सकता है। ये 3 अलामात दरअसल उन लोगों को बेनकाब करती हैं जो अंदर से बिल्कुल खोखले होते हैं। पहला, बगैर किसी ठोस बात के बस शोर मचाना। दूसरा, वो शख्स जो माहिर समाजी बहरूपिया है और महफिल के हिसाब से फौरन रंग बदल लेता है। और तीसरा, पेश की इल्ज़ाम तराशी कर देना। ज़रा पहली अलामत को तफसील से देखते हैं। ये कड़वा सच है कि जिनके दिमाग में कुछ खास नहीं चल रहा होता, वही सबसे ज़्यादा बोलते हैं। उनके लिए खामोशी बहुत ख़तरनाक होती है, इसलिए वो कमरे को फजूल बातों, घिसी पिटी आरा और गैर ज़रूरी बातों से भर देते हैं। शायद उन्हें लगता है कि उनकी ऊंची आवाज़ उनकी काबिलियत की कमी को छुपा लेगी। यकीन माने, जो शख्स मीटिंग में सबसे ज़्यादा शोर मचा रहा होता है, वो ज़हीन होने के बजाय महज ज़रूरत से ज़्यादा कैफ़ीन का शिकार होता है। और अब बात करते हैं तीसरे रेड फ्लैग की, यानी चालाक इल्ज़ाम तराश की। ये वो लोग हैं जो खुद तो बदयानत होते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा ईमानदारी का रोना रोते हैं। ये एक पुरानी मगर बड़ी ज़बरदस्त चाल है। इससे पहले कि कोई आग देखे, धुआं पैदा कर दो, ताकि किसी को उनकी लगाई हुई असल आग नज़र ही ना आए। ऐसा करके वो अपने लिए वक्त खरीद लेते हैं और पूरी सूरत हाल पर कंट्रोल हासिल कर लेते हैं। चलिए अब तीसरे हिस्से की तरफ बढ़ते हैं, सतही फैसलों का जाल, और ये बाहमी ताउन को कैसे तबाह करता है। क्या आप जानते हैं कि हम जल्दबाजी में दूसरों को परख कर हायरिंग और टीम वर्क को कितना शदीद नुकसान पहुंचाते हैं? सतही फैसला करना दरअसल एक पेचीदा इंसान को महज एक लेबल, नौकरी या उसकी किसी एक कमजोरी तक महदूद कर देना है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि भाई समझने में वक्त लगता है, जबकि जज करना और फैसला सुनाना बहुत आसान है। सतही सोच रखने वाले अफराद में वो जज्बाती पुख्तगी और सब्र ही नहीं होता जो किसी साथी की असल कहानी को समझने के लिए चाहिए होता है। वो बस दुनिया को आसान और सीधे खानों में बांटना चाहते हैं।
اور یہ سلائیڈ اس فرق کو بہت شاندار طریقے سے واضح کرتی ہے۔ ایک طرف وہ لوگ ہیں جو فوراً دوسروں کو جیتنے اور ہارنے والے یا اچھے اور برے کے خانوں میں بانٹ دیتے ہیں۔ یہ سطحی فیصلہ انہیں وقتی طور پر خود کو برتر محسوس کرنے کا موقع دیتا ہے۔ دوسری طرف وہ ہیں جن میں جذباتی پختگی ہوتی ہے، جو صبر سے کام لیتے ہیں اور جانتے ہیں کہ ہر انسان کی ایک پیچیدہ کہانی ہوتی ہے جسے سمجھے بغیر کوئی لیبل نہیں لگایا جا سکتا۔ چوتھے حصے میں ہم ایک بہت ہی نازک فرق کو سمجھیں گے: برا رویہ بمقابلے زہریلے پیٹرنز۔ دیکھیں، یہ جاننا انتہائی ضروری ہے کہ ہر برا رویہ زہریلا نہیں ہوتا۔ جو لوگ اندر سے حقیقی اور سچے ہوتے ہیں وہ بظاہر خاموش، تنہا یا غیر مستقل مزاج لگ سکتے ہیں۔ ان کی یہ بے ساختگی سمجھنے میں مشکل ہوتی ہے۔ اس کے برعکس جو اندر سے جھوٹے اور زہریلے پروفیشنلز ہوتے ہیں وہ انتہائی نفیس اور دلکش لگتے ہیں اور فوراً سب کی داد سمیٹ لیتے ہیں۔ یاد رکھیں، ایک زبردست پرفارمر ہونے کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ وہ ایک شاندار انسان بھی ہے۔ سچے لوگ اکثر اس بناوٹ کے دور میں پیچھے رہ جاتے ہیں۔ ایک اور بہت بڑی غلط فہمی ظلم کو طاقت سمجھنا ہے۔ کام کے دوران عارضی فرسٹریشن یا غصہ ایک عام جذباتی رد عمل ہے۔ ہم سب انسان ہیں، لیکن اگر کوئی مستقل دوسروں کی بے عزتی کرتا ہے، انہیں نیچا دکھاتا ہے، تو یہ کوئی طاقت نہیں ہے۔ یہ دراصل ایک انتہائی کمزور اور ٹوٹتی ہوئی انا کی نشانی ہے، جو اپنے اندرونی کھوکھلے پن کو برداشت نہیں کر پاتی اور اپنی بھڑاس نکالنے کے لیے دوسروں پر ظلم کرتی ہے۔ پانچواں حصہ: مظلوم اور الزام تراش۔ آئیے اس ہیرا پھیری کو تھوڑا گہرائی سے سمجھتے ہیں۔ ٹیم ڈائنامکس میں سب سے تباہ کن وہ لوگ ہیں جو ہیرا پھیری سے پورا ماحول خراب کر دیتے ہیں۔ یہ چالاک لوگ ایک ٹیم کی بہترین خوبی یعنی ان کی ہمدردی کو انتہائی بے دردی سے انہی کے خلاف ہتھیار بنا لیتے ہیں۔ ہم انسان فطری طور پر درد پر ہمدردی دکھانے کے لیے بنے ہیں، اور یہ مینیپولیٹرز اسی ہمدردی کو ہائی جیک کر کے خود کو جواب دہی سے بچا لیتے ہیں۔ ان ہیرا پھیری کرنے والوں کی ایک باقاعدہ پلے بک ہوتی ہے۔ یہ ہمیشہ خود کو مظلوم اور دکھے ہوئے شخص کے طور پر پیش کریں گے تاکہ کسی بھی قسم کے سوال یا جواب دہی سے بچ سکیں۔ اور سب سے حیرت انگیز بات، جو شخص بھی انہیں بے نقاب کرنے یا پروفیشنل حدیں مقرر کرنے کی کوشش کرتا ہے، یہ اسی کو ظالم اور بے رحم ثابت کر دیتے ہیں۔ خود کو معصومیت کے لبادے میں ایسے چھپا لیتے ہیں جیسے انہیں کچھ پتہ ہی نہیں کہ ہو کیا رہا ہے۔ اسی طرح ایک اور زہریلا رویہ حسد کا ہے۔ جو لوگ اندر سے مایوس ہوتے ہیں وہ دوسروں کی خوشی برداشت ہی نہیں کر سکتے۔ یہ حسد سیدھے طریقے سے سامنے نہیں آتا، بلکہ یہ طنز، پیٹھ پیچھے گپ شپ اور دوسروں کی کامیابیوں کو معمولی قرار دے کر نظر انداز کرنے کی صورت میں باہر آتا ہے۔ خوشی ان مایوس لوگوں کو اس لیے چڑھاتی ہے کیونکہ یہ ان کے اپنے احساس کمتری کو ان کے سامنے لا کر کھڑا کر دیتی ہے۔ اور اب ہم آتے ہیں اپنے آخری حصے کی طرف: ان تلخ حقیقتوں کا سامنا کیسے کیا جائے۔ یہ ہمارا سروائیول گائیڈ ہے۔ ان تاریک اور تلخ حقیقتوں کو سمجھنا ہمیں پریشان کرنے کے بجائے دراصل آزاد کر دیتا ہے۔ یہ کڑوا سچ ہے کہ انسانی فطرت بعض اوقات انتہائی بدصورت اور ہیرا پھیری پر مبنی ہو سکتی ہے۔ اس سچائی کو ہم جتنی جلدی مان لیں گے، ہمیں بے وقوف بنانا اتنا ہی مشکل ہو جائے گا۔ ہمیں بس یہ کرنا ہے کہ لوگوں کے دکھاوے اور میٹھی باتوں پر کم اور ان کے مستقل رویوں اور پیٹرنز پر زیادہ دھیان دینا شروع کریں۔ تو اس تجزیے کے اختتام پر ذرا اپنی پروفیشنل زندگیوں پر نظر دوڑائیں۔ ان میں سے کون سی تلخ حقیقت نے آپ کو سب سے زیادہ سوچنے پر مجبور کیا؟ کیا کوئی ایسا ساتھی یا مینیجر ہے جس کا رویہ اب آپ کو بالکل صاف سمجھ آ رہا ہے؟ ظاہری سطح کے نیچے دیکھنا شروع کریں، کیونکہ اصل کہانی اور اصل خطرہ ہمیشہ وہیں چھپا ہوتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی بار۔